बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 22 दिसंबर 2020 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के बदलते हालात, सऊदी अरब के बदलते कानून और रोज़मर्रा की ताज़ा तरीन खबरों के लिए इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आप तक न्यूज़ का नोटिफिकेशन पहुँच सके। शुरू करते हैं आज शाम की पहली खबर के साथ। नया वायरस ज़्यादा शदीद नहीं। सऊदी वज़ीर सेहत डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने कहा है कि ज़ाहिर होने वाला तब्दील शुदा वायरस मौजूदा कोरोना वायरस से ज़्यादा शदीद नहीं। सऊदी आला क़यादत की जानिब से एहतियात के पेश नज़र बैनुल-अक़वामी सफ़र पर पाबंदी आयद की गई है। वेब न्यूज़ सबक ने सऊदी टीवी और अखबारिया को दिए गए वज़ीर सेहत के इंटरव्यू के हवाले से बताया कि नए तब्दील होने वाले वायरस के बारे में माहिरीन सेहत तहकीक कर रहे हैं ताकि इसके असरात का क्लिनिकल जायज़ा लिया जा सके। वज़ारत सेहत ने मज़ीद कहा कि मौजूदा वैक्सीन इस हवाले से फ़ाल किरदार अदा करेंगी, जो कि एक खुशाइंद बात है। ताहम अभी तक इस नए तब्दील शुदा वायरस के बारे में रिसर्च की जा रही है, जिसमें इस बात का अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि वायरस के फैलाव की रफ्तार क्या है। वाज़ेह रहे कि सऊदी हुकूमत की जानिब से पीर की शब तमाम बैनुल-अक़वामी फ़ज़ाई, बरी और समुद्री सफ़र पर एक हफ़्ते के लिए पाबंदी आयद कर दी गई थी। पाबंदी का मकसद बरतानिया में ज़ाहिर होने वाले तब्दील शुदा वायरस, जिसे कोरोना 2 का नाम भी दिया जा रहा है, इसे लोगों को महफूज रखना है। इस ज़मन में सऊदी वज़ारत दाखिला की जानिब से जारी होने वाले बयान में कहा गया था कि वो अफराद जो 8 दिसंबर के बाद यूरोपीय ममालिक या किसी ऐसे मुल्क से आए हैं जहाँ ये वायरस वबाई सूरत इख्तियार कर चुका है, उन्हें चाहिए कि वो फौरी तौर पर ख़ुद को करंतना कर लें और अपना कोरोना टेस्ट कराएँ। उन अफराद को मज़ीद हदायत की गई थी कि हर 5 दिन बाद अपना कोरोना टेस्ट करवाएं ताकि इस बात की यकीन दहानी की जा सके कोई इस नए तब्दील होने वाले वायरस का हामिल ना हो। बात करेंगे क्या सऊदी अरब में लॉकडाउन लगने जा रहा। वज़ारत सेहत के सदर दफ्तर रियाद में अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, जिसमें सरहदें बंद और परवाज़ें मुअत्तल करने के असबाब, मुल्क में जुज़वी लॉकडाउन के इम्कानात और नए कोरोना वायरस के हवाले से अहम मालूमात फ़राहम की जाएंगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अरबल अली और वज़ारत सेहत के सेक्रेटरी ब्राइन सदात वबाई अमराज डॉक्टर अब्दुल्ला असीरी सवालात के जवाब देंगे, जिनको हमारे रात 12 बजे के न्यूज़ बुलेटिन में शामिल किया जाएगा। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में वज़ारत के सेक्रेटरी बराए तिब्बी खिदमत डॉक्टर अहमद अल जदीद ने कोरोना वायरस के हवाले से तफसीली मालूमात फ़राहम करेंगे। सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्की तर्जुमान वज़ारत सेहत से भी ट्विटर के ज़रिए सवालात कर सकते हैं। दूसरी तरफ वज़ारत सेहत के सेक्रेटरी ब्राइन सदात वबाई अमराज डॉक्टर अब्दुल्ला असीरी ने कहा कि नए कोरोना वायरस के बायस सऊदी अरब में लॉकडाउन का फ़िलहाल कोई इम्कान नहीं। मामलात अभी तक काबू में हैं, जबकि नए वायरस के हवाले से माहिरीन गौर कर रहे हैं। कोरोना वैक्सीन किन लोगों के लिए नहीं है। वज़ारत सेहत का कहना है कि 5 किस्म के अफराद कोरोना वैक्सीन नहीं ले सकते। ममनुआ अफराद में वो लोग भी शामिल हैं जिन्हें कोरोना से शफायाब हुए 90 दिन से कम वक्त हुआ है। वेब न्यूज़ आजल के मुताबिक वज़ारत सेहत से किए जाने वाले सवालात में ये भी पूछा गया था कि फाइज़र वैक्सीन किन लोगों को नहीं दी जा सकती। सवाल का जवाब देते हुए वज़ारत सेहत की जानिब से वाज़ेह किया गया कि 5 किस्म के मर्द और ख़वातीन ऐसे हैं जिन्हें कोरोना की वैक्सीन नहीं दी जा सकती, जिनमें वो अफराद सर फहरिस्त हैं जिन्हें शदीद किस्म की एलर्जी का मर्ज़ हो और वो इस मर्ज़ के लिए बाकायदा इंजेक्शन लेते हों। दीगर इक़साम में हामला ख़वातीन के अलावा बच्चों को दूध पिलाने वाली ख़वातीन भी शामिल हैं, उन्हें कोरोना वैक्सीन नहीं दी जा सकती। वज़ारत का कहना था कि वैक्सीनेशन से पहले डॉक्टर को अपनी बीमारी की हिस्ट्री से ज़रूर आगाह करें, ताकि अगर कोई शदीद किस्म की एलर्जी में मुब्तला है तो उसे चाहिए कि वो डॉक्टर को फौरी तौर पर इत्तला दे। वाज़ेह रहे वज़ारत सेहत की जानिब से कोरोना वैक्सीन के लिए मंजूर की जाने वाली जो रजिस्ट्रेशन है उसका अमल जारी है, जिसके पहले मरहले में शहरी और गैर मुल्कियों को जिनकी उम्र 65 साल से ज़्यादा है, इसके अलावा वो अफराद जो मुस्तकिल तौर पर जो किसी बीमार है जो कोरोना वायरस से मुब्तला है उसकी देखभाल करते हों तो ऐसे लोगों को दिया जाएगा। इसके अलावा शुगर और दीगर मराज में शामिल मुब्तला लोगों को दिया जाएगा। ओमान में 4 मज़ीद नए मरीज़ों की जो है वो तस्दीक होगी। सल्तनत ओमान के सेहत हुकाम ने कहा है कि 4 ऐसे मरीज़ों का पता चला है जिन्हें नए कोरोना वायरस लाहक होने का शुबा है। मुकामी अखबार अल-शबिया में जो है ओमानी वज़ीर सेहत अहमद बिन मोहम्मद अल सईदी ने कहा कि बरतानिया से आने वाले 4 शहरियों को इंतहाई निगहदाश्त के शोबे में मुंतकिल कर दिया गया। उनका कोरोना टेस्ट मुस्बत आया है। ताहम तिब्बी टीम को शुबा है कि मज़कूरा अफराद को नया कोरोना वायरस लाहक हुआ है। उन्होंने कहा कि टेस्ट रिपोर्ट आने तक उन्हें करंतना में रखा गया है, जबकि आलमी इदारा सेहत की हदायत के मुताबिक इलाज जारी है। सऊदी अरब में हैकर्स का नया तरीका, सऊदी पोस्ट के नाम से ईमेल।
سعودی پوسٹ کا کہنا ہے کہ جو لوگ جعلی ای میل سے خبردار رہیں، پوسٹ آفس کے مونوگرام کو استعمال کرتے ہوئے بھیجے جانے والی ای میل سے پوسٹ آفس کا کوئی تعلق نہیں۔ ویب نیوز سبق نے سعودی پوسٹ آفس کی جانب سے جاری انتباہی نوٹس کے حوالے سے بتایا کہ سعودی پوسٹ آفس کے مونوگرام پر مبنی جعلی ای میل بعض لوگوں کو موصول ہوئی ہیں، جس میں کہا گیا ہے کہ آپ کا پارسل پوسٹ آفس میں پہنچ گیا ہے، آپ کی جانب سے وصول کی یقین دہانی درکار ہے۔ پوسٹ آفس کی جانب سے جعلی ای میل کی نشاندہی کرتے ہوئے مزید بتایا گیا کہ جعل سازوں کی جانب سے بھیجے جانے والی ای میل میں مونوگرام پوسٹ آفس کا ہی استعمال کیا گیا ہے، جبکہ عبارت عربی اور انگلش میں تحریر کی گئی ہے۔ ساتھ ہی ایک لنک بھی دیا جاتا ہے جسے اوپن کرنے کا کہا جاتا ہے۔ پوسٹ آفس نے اس حوالے سے یقین دہانی کراتے ہوئے بتایا کہ اس قسم کی ای میل سے پوسٹ آفس کا کوئی تعلق نہیں، جو بھی ایسی ای میل دیکھے اسے فوری طور پر ڈیلیٹ کر دے۔ دبئی سے سفر میں 1 ماہ پہلے کرونا ویکسین لگوائی جائے۔ دبئی ہیلتھ اتھارٹی نے کہا ہے کہ سفر کا ارادہ رکھنے والے افراد 1 ماہ قبل کرونا ویکسین لگوانے کی کوشش کریں تاکہ ویکسین کی افادیت ظاہر ہو سکے۔ اماراتی خبر رساں ادارے وام کے مطابق ڈی ایچ اے کے پرائمری ہیلتھ کیئر سیکٹر میں پروگرام سروسز ڈپارٹمنٹ کی قائم مقام ڈائریکٹر علیہ محمد الدلال نے کہا کہ جو لوگ سفر کا ارادہ رکھتے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ ہیلتھ کیئر سے مشورہ کریں اور اس کے مطابق ویکسین لگانے کا اہتمام کریں۔ الدلال نے کہا کہ چونکہ ملک کے لحاظ سے ویکسین کی ضروریات مختلف ہیں اور کچھ کو جو دوسری ویکسین کی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے سفر سے کم از کم 1 مہینہ پہلے ویکسین لگوانے کی سفارش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کورونا کے باعث تمام حفاظتی اقدامات پر عمل کرنا ضروری ہے، جیسے ماسک پہننا، سماجی فاصلے کو برقرار رکھنا اور بار بار ہاتھ دھونا شامل ہے۔ بین الاقوامی سفر پر پابندی، کیا ٹکٹ ریفنڈ ہوں گے؟ سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے جاری ہونے والے بیان میں پیر کی شب سعودی عرب میں دوسری بار تمام انٹرنیشنل فلائٹ پر عارضی پابندی عائد کیے جانے کے بعد سعودی عربین ایئر لائن کی جانب سے ٹکٹوں کی واپسی کی سہولت فراہم کر دی گئی ہے۔ مذکورہ پابندی کے حوالے سے حکام کا کہنا ہے کہ سعودی عرب کے شہریوں اور یہاں رہنے والے غیر ملکیوں کی صحت اور سلامتی کے لیے انٹرنیشنل فلائٹ، بری اور سمندری سفر پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ یہ پابندی 1 ہفتے کے لیے کی گئی ہے، جس میں اضافہ ممکن ہے۔ بین الاقوامی سفر پر پابندی مملکت آنے اور یہاں سے جانے والے مسافروں کے لیے تمام فضائی، بری اور سمندری چوکیاں بند کر دی گئی ہیں۔ پابندی کا نفاذ ہوتے ہی تمام پروازیں معطل کر دی گئی ہیں، جبکہ سعودی عرب سے آپریٹ ہونے والی تمام فضائی کمپنیوں نے بھی اپنے مسافروں کو مطلع کر دیا۔ تھریسنا ویب نیوز اخبار 24 کے مطابق نئے تبدیل ہونے والے کرونا وائرس کے بعد سعودی عرب کی جانب سے عائد کی جانے والی بین الاقوامی سفری پابندی کے اعلان کے ساتھ ہی قومی فضائی کمپنی سعودی عربین ایئر لائن کی جانب سے کہا گیا ہے کہ وہ مسافر جنہوں نے ٹکٹ حاصل کیے ہوئے تھے اور مذکورہ پابندی کی وجہ سے سفر نہیں کر سکے، وہ بغیر کسی اضافی چارجز کے اپنے ٹکٹ ریفنڈ یا چینج کرا سکتے ہیں۔ ایئر لائن کی جانب سے مزید کہا گیا کہ سفر پر عائد کی جانے والی پابندی کی وجہ سے ٹکٹوں کی کینسلیشن پر اضافی رقم وصول نہیں کی جائے گی۔ جیسے ہی پابندی اٹھائی جائے گی اور اس کا سرکاری طور پر اعلان کیا جائے گا، ایئر لائن کی جانب سے دوبارہ بکنگ کھول دی جائے گی۔ کنگ عبداللہ اکنامک سٹی میں تفریحی سرگرمیاں۔ سعودی سیاحتی اتھارٹی کے تعاون سے کنگ عبداللہ اکنامک سٹی میں ورلڈ آف مومنٹس میلے کی تفریحی سرگرمیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ عرب نیوز میں شائع ہونے والے سعودی خبرساں ایجنسی ایس پی کے مطابق یہ تہوار سعودی موسم سرما کی سیاحت مہم کا ایک حصہ ہے، جسے موسم سرما آپ کے ارد گرد کا عنوان دیا گیا ہے۔ کنگ عبداللہ اکنامک سٹی پرائیویٹ مالی امداد سے تیار ہونے والا دنیا میں سب سے بڑا ایک نیا شہر آباد ہو رہا ہے۔ یہ میلہ اکنامک سٹی کے تفریحی منصوبوں کے پروگرام کا حصہ ہے، جس کا مقصد اپنے قدیم ساحل اور سرسبز مناظر پر معیار زندگی کو فروغ دینا ہے۔ یہ تو ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔